बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। काम शुरू हुआ रात पेशावर हाई कोर्ट से, जहां जस्टिस इब्राहिम खान साहब ने जो कुछ किया वो पाकिस्तान की तारीख का एक रोशन बाब है और ये इंसाफ का नया पैमाना उन्होंने तय कर दिया। कम से कम हम सबकी ख्वाहिश और दुआ है कि पाकिस्तान के सब जजेस इस तरह से स्टैंड लें और इस तरह से इंसाफ फराहम करें। वहां से काम शुरू हुआ और पहुंचा लाहौर हाई कोर्ट। लाहौर हाई कोर्ट ने तहरीक इंसाफ का बल्ले का निशान वापस लिया, उनको कहा आपको बल्ले का निशान नहीं मिल सकता और उनकी दरखास्त खारिज कर दी। अब उसके बाद आप अंदाजा इस बात से करें कि असल खबर इस वक्त जो आई है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट से है और यह खबर पाकिस्तान के मुस्तकबिल को तय करेगी और यह खबर इमरान खान से मुतल्लिक है। यह खबर तहरीक इंसाफ से मुतल्लिक बहुत बड़ी है और यह खबर कहीं नवाज शरीफ के लिए भी आगे चल के कुछ ऐसी सूरत हाल और उनके खानदान के लिए बन सकती है जिसमें बहुत बड़ी प्रॉब्लम्स आएंगी। हुआ क्या? हुआ यह कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट का एक सिंगल बेंच का पहले फैसला था जिसमें यह तय हुआ था कि अगर कोई अदालत जो नैब की अदालत है उससे कोई शख्स सजा याफ्ता हो जाए तो उसकी जो नाअहली की मुद्दत है वो 5 साल होगी। ये काफी अरसा चलता रहा जिसके तहत आप जानते हैं कि नवाज शरीफ की और फलां फलां सब कुछ हुआ। अब अचानक से इस्लामाबाद हाई कोर्ट से नैब ने रुजू कर लिया, यानी वो नैब जो नवाज शरीफ के केसेस में यह कहता है कि आप इनको बरी कर दें, हमें कोई एतराज नहीं है। जो नैब कहता है जी वो जो हमने खुद बनाए थे रेफरेंसेस वो गलत तब बनाए थे। क्यों? अब नवाज शरीफ के मामला ठीक हो गए हैं, साड़ी ऊपर गाल हो गई है, वो वाली बात। अब जनाब सूरत हाल क्या है कि नैब ने पिछली समाअत के ऊपर इस्लामाबाद हाई कोर्ट से कहा कि आप सिंगल मेंबर बेंच का फैसला मुअत्तल कर दें और इस सिलसिले में इस्लामाबाद हाई कोर्ट का एक डिवीजनल बेंच बना हुआ था और डिवीजनल बेंच के हवाले से जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी और जस्टिस समन रिफत इम्तियाज जो हैं उन्होंने आज समाअत की। तो अब इस हवाले से अब से थोड़ी देर पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने, जिसको कहते हैं ना नया चंद चढ़ाना, नया चंद चढ़ा दिया। कैसे? सुप्रीम कोर्ट में राइट नाउ समाअत चल रही है जहां पे 7 जजेस बैठे हुए हैं। वो ये तय कर रहे हैं कि जी नाअहली की मुद्दत ताहयात होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए और ऐसे में नैब कह रहा है कि जो नाअहली की मुद्दत पहले थी 5 साल, आप उसको बढ़ा के 10 साल कर दें। अब समझने की बात क्या है कि आप कर क्या रहे हैं। अब नैब लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड नजीर भट्ट साहब जो हैं उनके इदारे ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू किया और इस्लामाबाद से हाई कोर्ट के रुजू करने के बाद जो जस्टिस फाइक जमाली केस में जो उन्होंने बड़ा फैसला सुनाया है और उसके अंदर अब से थोड़ी देर पहले जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट है उसने नैब की अदालत से सजा याफ्ता शख्स के लिए 10 साल नाअहली की मुद्दत बहाल कर दी है और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सिंगल बेंच का फैसला मुअत्तल कर दिया है। तो अब इसका मतलब यह है कि अब नैब के केस जो चल रहे हैं या जो साबिक हैं उस जिसमें आगे होगा उसमें सजा अब आइंदा 10 साल हुआ करेगी। अब आपको पता है कि ये चेंज अचानक क्यों आई है, नैब इस्लामाबाद हाई कोर्ट क्यों गया है और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाद जो है वो क्या कहते हैं कि ये सब कुछ अचानक क्यों हुआ है। मैं उसका बैकग्राउंड आपको बता देता हूं। उसका बैकग्राउंड ये है कि आप जानते हैं कि अल कादिर ट्रस्ट केस, तोशाखाना केस, ये इमरान खान के 2 नैब वाले केसेस हैं और उनके अंदर उन्होंने रेफरेंसेस दायर कर दिए हैं। उन रेफरेंसेस को दायर करने का मतलब यह है कि उनके अंदर इमरान खान को जो सजा सुनाई गई है, जिसमें जो तोशाखाना वाली तो सजा हो गई, इस्लामाबाद हाई कोर्ट चली गई, वो सजा भी मुअत्तल हो गई। अब अल कादिर ट्रस्ट वाला मामला है और ये सब कुछ है। इन सब मामलात के अंदर एक तो वो इलेक्शन कमीशन वाली सजा थी, ये नैब वाला अलग केस है। यानी ये पाकिस्तान में पहली बार हो रहा है कि एक शख्स को एक ही मामले के अंदर एक से ज्यादा बार आपने सजा देनी है, मुख्तलिफ फोरम्स के ऊपर देनी है। तो अब इमरान खान को चूंकि इन केसेस के अंदर आपने सजा देनी है, दिलवानी है, तो अब हुआ क्या है? अब हुआ यह है कि इमरान खान की मुद्दत को 10 साल किया जाए ताकि इमरान खान इस टेन्योर से भी बाहर करें, इमरान खान को अगले टेन्योर से भी बाहर करें। लेकिन पाकिस्तान में हालात बदलते देर नहीं लगते और फिर ये हाई कोर्ट जो है ये बायोमेट्रिक जाके एयरपोर्ट्स के ऊपर करती हैं। पाकिस्तान में प्रॉब्लम यह है कि हमें जस्टिस इब्राहिम खान जैसे जज चाहिए जो कहते हैं कि मैंने काबा में ये हल्फ उठाया कि मैं दबाव के बगैर फैसले करूंगा। मसला यह है कि पाकिस्तान के अंदर जो निजाम इंसाफ भी है बदकिस्मती से वो हवा के रुख के साथ चलना चाहिए। हालांकि हवाओं का रुख इंसाफ के हवाले से होना चाहिए, ऐसा पाकिस्तान के अंदर होता नहीं है।
تو یہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ اسلام آباد ہائی کورٹ سے ہے جس کے متعلق میں نے آپ کو بتایا ہے. اور اب ایک ڈیولپمنٹ یہ ہے اور دوسری جانب قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں ایک اور پارٹی کو ریلیف دینے کے لیے کیا کر رہے ہیں, وہ اس وقت نااہلی کے لیے 7 ججز بٹھائے ہوئے ہیں. وہاں پہ ہمیں ایک ماحول الگ نظر آ رہا ہے. اب کہنا چاہیے کہ نواز شریف کے خواب بھی کچھ چکنا چور اس میں ہوں گے. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ توشہ خانہ کا کیس, اب نواز شریف کا کیس میں کیسے کہہ سکتا ہوں کہ نواز شریف وغیرہ کے خواب جو ہیں یا ان کے لیے پرابلم کیسے ہو سکتی ہے. جب پھنسنے کی باری آئے گی تو پاکستان میں ہر وقت فائل تیار ہوتی ہے. اگر عمران خان کا توشہ خانہ کا ریفرنس ہے تو آپ کو پتا ہے کہ آصف علی زرداری, نواز شریف اور یوسف رضا گیلانی کے خلاف بھی اس وقت توشہ خانہ کا ریفرنس چل رہا ہے, جس میں ایون نواز شریف نے سرنڈر کیا, ایون اس میں نواز شریف نے کیا. اب آج اس کیس کی سماعت اسلام آباد کی احتساب عدالت میں ہوئی ہے اور اس کے اندر جو نواز شریف کے نمائندے رانا عرفان ہیں وہ عدالت میں پیش ہوئے, جبکہ یوسف رضا گیلانی اور آصف زرداری کی جانب سے حاضری سے استثناء کی درخواست دی گئی اور نیب پروسیکیوٹر سہیل عارف بھی عدالت میں پیش ہوئے. اب نیب کی جانب سے جو ضمنی ریفرنس ہے وہ آج بھی عدالت میں پیش نہیں کیا گیا اور نواز شریف چونکہ اس کیس میں شامل تفتیش ہو چکے ہیں تو نیب کی عدالت نے آج اس کیس کی سماعت 15 جنوری تک ملتوی کر دی گئی ہے. اب اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ یہ مت سمجھیے گا کہ آج اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ صرف عمران خان کے لیے پرابلم کریٹ کر سکتا ہے, بلکہ یہ نواز شریف کے لیے بھی اتنی پرابلم کریٹ کرے گا. اور اگر نواز شریف کو بھی اس توشہ خانہ کیس کے اندر سزا ہوتی ہے, اس وقت آپ کہہ رہے ہوں گے کہ نہیں اس کو کون سزا دے گا, پاکستان میں چیزوں کا پتہ نہیں چلتا, حالات بدلتے ہوئے پتہ نہیں چلتا. جس طرح تحریک انصاف کے حوالے سے وہ ہوتا تھا کہ وہ 2028 تک پاکستان تحریک انصاف چلے گی, حالات بدل گئے, سب خراب ہو گیا. اسی طرح سے جیسے نون لیگ یوں تاثر دے رہی ہے کہ ہر چیز اس کے حق میں, ایسا نہیں ہوتا. پاکستان میں 3 سال کا ایک سائیکل چلتا ہے اور 3 سال کے سائیکل کے ساتھ بہت کچھ پاکستان کے اندر جو ہے بدلتا ہے. اب قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے 7 ججز بٹھائے ہوئے ہیں. اب مجھے نہیں سمجھ آ رہی کہ جب ایک طرف آج اسلام آباد ہائی کورٹ نے یہ فیصلہ دے دیا ہے, اب سپریم کورٹ میں 7 ججز بیٹھ کے کیا کریں گے؟ ہاں یہ کہہ سکتے ہیں کہ تاحیات نااہلی ختم کر دیں, اور قاضی صاحب نے پچھلی سماعت میں کہا تھا کہ یہ تاثر نہ لیا جائے کہ یہ کیس کسی مخصوص جماعت کے لیے یا مخصوص شخصیت کے لیے ہم لینا بھی نہیں چاہتے. آج قاضی صاحب نے کیا فرمایا؟ انہوں نے کہا کہ الیکشن سر کے اوپر ہے, ہم نے تاحیات نااہلی کیس کو جلد ختم کرنا ہے. سوال صرف یہ پیدا ہوتا ہے کہ آپ یہ کہتے ہیں کہ ایک شخصیت کے لیے یا جماعت کے لیے نہیں ہے, تو پھر اگلا سوال یہ ہے کہ آخر کون ہے جس کی تاحیات نااہلی ہے, جس کے لیے سپریم کورٹ اتنی اس وقت وہ تیزی میں دکھائی دے رہی ہے؟ بھائی وہ نواز شریف ہے, وہ جہانگیر خان ترین ہے. تو اور اس بارے میں بالکل ٹھیک ہے, قاضی صاحب نے آج کہا کہ آئین ہر چیز سے بالا تر ہے. میرا صرف بصد احترام اتنا سا سوال ہے کہ یہ کون سے ملک میں آئین ہر چیز سے بالا تر ہے؟ پاکستان میں تو کہیں وہ اس کی عملیت دکھائی نہیں دیتی. کبھی کبھی کوئی جسٹس ابراہیم خان صاحب جیسی جو شخصیت ہے وہ کرتی ہے, اور پھر آپ دیکھ لیں کہ آپ اندازہ کریں. میں آپ کے سامنے ایک سینیریو رکھتا ہوں. اسلام آباد پشاور ہائی کورٹ کے سنگل بینچ نے پاکستان تحریک انصاف کا جو بلے کا نشان ہے وہ بحال کیا. کل پاکستان تحریک انصاف کے بلے کا نشان چھیننے کا سنگل ممبر بینچ جو ہے اس نے معطل کر دیا. کیا سنگل ممبر بینچ جو ہے وہ سنگل ممبر بینچ کا فیصلہ معطل کر سکتا ہے؟ اب کس بینچ کا فیصلہ ماننا ہے؟ یہ روایت ٹھیک نہیں ہے. ایون آج کورٹ رپورٹرز یا بہت سارے لوگوں کی رائے ہے, جو قاضی صاحب نے یہ 7 ججز بٹھائے ہوئے نا, اگر سپریم کورٹ اپنے فیصلے اس طرح تبدیل کرنا شروع ہو گئی, آپ نے 5 ججز کا فیصلہ 7 ججز کے ساتھ تبدیل کرنے جا رہے ہیں, سب کو پتا ہے, سب کو پتا ہے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے جج سے کیا, کہ بینچ سے کیا فیصلہ آنا ہے. وہ آپ کہتے تھے نا جسٹس بندیال فلاں کہ ہم بینچ دیکھ کے فیصلہ بتا سکتے ہیں. مجھے آج بتایا جائے کیا قاضی فائز عیسیٰ صاحب تاحیات نااہلی ختم نہیں کرنے جا رہے؟ فیصلہ بھی کورٹ کا نہیں آیا. پاکستان میں آپ کو بچہ بھی بتائے گا کہ 7 ممبر بینچ نے کیا فیصلہ دینا ہے, وہ اکثریت کے ساتھ ہو, وہ یونانیمس ہو, وہ جو بھی ہو. اتنی سی کہانی ہے. اب اس ساری صورتحال کے اندر جو اگلی بات ہے وہ قاضی صاحب نے اس حوالے سے کہا کہ دیکھیں تاحیات نااہلی کیس کی جو شکیں ہیں ایک ڈکٹیٹر نے شامل کی, درست یا غلط, یا تو پھر ہم ڈکٹیٹرشپ کو ٹھیک مان لیں, ایک ڈکٹیٹر آیا, دوسرا آیا, تیسرا آیا, سب کو اٹھا کر پھینک دیا. پھر یہ ساری باتیں ہوئیں اور انہوں نے کہا جی آپ ڈکٹیٹرز کے سامنے نہیں بولتے. سوال صرف اتنا سا ہے, وکیلوں کو کسی اور کو کہنا بڑا آسان ہے, پاکستان کی عدالتیں ڈکٹیٹرز کے سامنے بولتی ہیں.
जनरल मुशर्रफ के मार्शल लॉ का 99 को किसने वैलिडेट किया? जनरल अयूब के मार्शल लॉ को किसने किया? चले उससे भी पीछे जाते हैं, असेंबली टूटने के मामले के ऊपर जस्टिस मुनीर ने क्या किया था भाई, आप बताएं ना। जनरल जिया के मार्शल लॉ को किसने वैलिडेट किया? आप हमसे पूछते हैं, आप जजेस हमें बताएं ना, हमारी कोर्ट्स बताएं। और पाकिस्तान में राइट तो जो कुछ हो रहा है, अदालतें क्या कर रही हैं, उसका कोई जवाब है? आप लोगों को कहना बड़ा आसान है। तो फिर वो आज फरमा रहे थे कि मुनाफिक जो है वो काफिर से भी ज्यादा बुरा होता है। बहुत अच्छा लगा काजी फायज ईसा साहब ने, और वो कहा फौजी आमिर कभी सादिक अमीन कभी डिग्री की शर्त आयद करता है, ताहियात नाहली केस में चीफ। अब ये सारी बातें हैं, कौन है जो वर्दी में इलेक्शन की इजाजत देता रहा है, कौन है जो इस किस्म की चीजें करता रहे? वो पाकिस्तान की अदालतें ही हैं। और अब अंदाजा कीजिए कि उससे क्या होगा फैसला, वो क्या करेंगे। अच्छा, एक खबर बड़ी GHQ से है, और वो क्या खबर है मैं आपके सामने वो रखना चाहता हूं। ये सीनियर सहाफी आसिफ बशीर चौधरी जो हैं, उन्होंने ये उमर चीमा ने जो अपना वो शो शुरू किया, उस हवाले से वहां पे खबर है, चूंकि 2 इस वक्त नोटिस जारी हुए जनरल फैज हमीद को, जो धरना केस के हवाले से कमीशन बना हुआ है, वो पेश नहीं हुए। तो अब खबर उनका दावा यह है कि जो जनरल फैज हमीद साबिक DG ISI हैं, वो आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के सामने पेश हुए हैं, और उनके मुताबिक आर्मी चीफ ने फैज हमीद को यह कहा है कि वो धरना कमीशन के सामने पेश हों, जिसके बाद फैज हमीद जो हैं वो अब 8 जनवरी को पेश होंगे, और उसमें फिर चीजें जो हैं वो शायद वो खुफिया बयान भी देना चाहते हैं। तो उससे पता चलेगा कि क्या सूरत हाल बनती है। लेकिन ये भी एक बड़ी डेवलपमेंट है कि पाकिस्तान के अंदर इस तरह से स्टेटमेंट्स, लेकिन क्या फ़र्क पड़ता है, अब भी तो पाकिस्तान के हालातों वाक़यात कोई और ही कहानी बयान कर रहे हैं। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज़।